अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जैसा कि मेरे हम अज़ीज़ दोस्तों, फ़िरौन के बारे में हम बचपन से लेकर अब तक बेशुमार वाक़यात सुन चुके हैं जो कि डायरेक्ट हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ताल्लुक़ रखते हैं। आज की इस वीडियो में हम फ़िरौनी तारीख़ के उस हिस्से पर नज़र डालेंगे जो हिस्सा शायद ही बहुत कम लोग जानते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में जो फ़िरौन था वो कौन था और जो समंदर के अंदर गर्क हुआ वो कौन था। सबसे पहले एक बात क्लियर कर लें कि फ़िरौन किसी शख्स का नाम नहीं बल्कि ये शाबाने मिस्र का लक़ब है। जिस तरह चीन के बादशाह को खाकान, रोम के बादशाह को कैसर, रूस के बादशाह को ज़ार और ईरान के बादशाह को किसरा कहा जाता था, इसी तरह मिस्र के बादशाह को फ़िरौन कहा जाता था। लफ्ज़ फ़िरौन दो लफ्ज़ों का मजमूआ है। पहला लफ्ज़ फ़ारा, दूसरा लफ्ज़ ओन। मिस्री ज़ुबान में फ़ारा का मतलब होता है महल और ओन का मतलब होता है ऊंचा। इस तरह फ़ारा ओन का मतलब हुआ ऊंचा महल। और लफ्ज़ फ़िरौन के अगर लुग़वी मायने देखे जाएं तो इसका मतलब होता है अजीम महल। और उस वक़्त अजीम महल सिर्फ बादशाह के महल को कहा जाता था और साथ ये भी समझा जाता था कि तमाम फ़िरौन मिस्र के देवताओं की औलादें हैं। फ़िरौन का जिक्र कुरान के बनी इसराइल के वाक़यात में मौजूद है। अल्लाह ताला सूरह यूनुस की आयत नंबर 90 के अंदर इरशाद फरमाते हैं, और हमने बनी इसराइल को समंदर से पार कर दिया तो फ़िरौनों और इसके लश्करों ने सरकशी और ज्यादती करते हुए उनका पीछा किया, मतलब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का पीछा किया, यहाँ तक कि जब ये डूबने लगा तो उसने कहा कि मैं ईमान ले आया, हक ये है कि इसके सिवा कोई माबूद नहीं, जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए हैं, मैं फरमाबरदारों से हूँ। यानी बनी इसराइल का समंदर पार करना ये कोई इंसानी असबाब में से नहीं था बल्कि ये इंसान के इख्तियार से बहुत बाहर था। फ़िरौन और इसके लश्कर का हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का पीछा करना सिर्फ इस नीयत की वजह से था कि दोबारा उनके साथ ज्यादती करें, दोबारा उनको अपना गुलाम बनाया जाए। यानी फ़िरौन की नीयत सुलह या सफाई की नहीं थी। एक किताब में अल्फाज लिखे हुए हैं कि जब कोई किसी पर जुल्म करे और उससे उसका हक छीन ले तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म था कि समंदर के पार होकर उसे उसी हालत में रहने दो। यहाँ तक कि बनी इसराइल का आखिरी आदमी भी जब समंदर से निकल गया तब फ़िरौन का पूरा लश्कर उस समंदर की जद में आकर तबाह बर्बाद हो गया, गर्क हो गया। अब हम यहाँ से ये कह सकते हैं कि उस वक्त पानी अल्लाह का सिपाही बन गया था। उस पानी ने उस फ़िरौन की पकड़ की थी। कुछ रवायात में आता है कि जब फ़िरौन ने अपना अंजाम देखा तो उसने 3 दफ़ा मुसलमान होने का इकरार किया था। लेकिन ये सारा मामला गैब का है, अल्लाह ताला इसे बेहतर जानता है, क्योंकि जब वो डूब रहा था तो अल्लाह और उसके फरिश्तों के सिवा उस फ़िरौन के पास कोई भी नहीं था। इसलिए कोई भी इंसान ये दावे से नहीं कह सकता कि फ़िरौन ने उस वक्त मुसलमान होने का दावा किया था। लेकिन ये तमाम बातें अल्लाह ताला ने अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए बताई थी। यहाँ से एक बात और सीखने वाली है कि जब अल्लाह का अजाब किसी कौम के ऊपर, किसी इंसान के ऊपर नाजिल हो जाता है तब इंसान की तौबा कबूल नहीं होती। हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह बंदे की तौबा कबूल करता है, लेकिन शर्त यह है कि उसकी अगर जान निकलने की हालत ना हो, मतलब अगर वो मरने वाला ना हो। फ़िरौन की सरकशी पर अल्लाह के फरिश्तों को भी इस कदर गुस्सा था कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझसे जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि काश प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुझे उस वक़्त देखते कि मैं समंदर का स्याह कीचड़ फ़िरौन के मुंह में ठूंस रहा हूँ, इस डर की वजह से कि कहीं अल्लाह की रहमत इसके ऊपर गालिब ना आ जाए। फिर अल्लाह ताला सूरह यूनुस की आयत नंबर 92 के अंदर इरशाद फरमाते हैं, बस आज हम तुझे तेरे खाली बदन के साथ बचा लेंगे ताकि तू उनके लिए अजीम निशानी बने जो तेरे बाद होंगे। बेशक बहुत से लोग हमारी निशानियों से यकीनन गाफिल हैं। यहाँ पर अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है कि हम तेरी लाश को बचा लेंगे और रहती दुनिया तक इबरत का निशान बना देंगे। अगर आज के इस दौर में कोई इंसान खुदाई का दावा करता है तो उसे ये बात ज़हन में रख लेनी चाहिए कि वो इंसान क्या दुनिया में और आखिरत में अल्लाह के अजाब से खुद को बचा लेगा। इस दुनिया की तारीख में बहुत से फ़िरौन आए जिन्होंने खुद को अल्लाह के बराबर या खुदाई का दावा किया, लेकिन जब उन पर अजाब नाजिल होता था तो आप खुद सोच लें कि किसी की शक्लें बिगड़ जाती थीं, किसी को किसी तरह का अजाब दिया जाता है, किसी को समंदर में गर्क कर दिया जाता है। फ़िरौन का तकब्बुर और गुरूर आज भी तारीख की किताबों में मौजूद है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी नबुव्वत की निशानियां फ़िरौन को जब दिखाई तो उसने देखने के बावजूद इनकार कर दिया। जब बनी इसराइल कौम को अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ कि आप ये इलाका छोड़ दो तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर दूसरे इलाके में शिफ्ट हो रहे थे, तो फ़िरौन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का पीछा करते करते आखिरकार समंदर के अंदर डूब गया। आइए ज़रा जानने की कोशिश करते हैं कि वो फ़िरौन कौन था
تھا جو سمندر میں غرق ہوا۔ رامسیس ثانی مصر کے 19ویں خاندان کا تیسرا فرعون تھا۔ رامسیس فرعون نے ایتھوپیا اور شام کو فتح کیا تھا، لیکن اس نے ایسی ہولناک اور ہیبت ناک جنگیں لڑی ہیں کہ ان کا ذکر آج بھی تاریخ کی کتابوں میں ملتا ہے۔ اسی فرعون نے اپنے دور حکومت میں بے شمار عالی شان عمارتیں بنوائیں، اور ان عمارتوں میں سے ایک عمارت آج بھی ابو سمبل کے مقام پر مندر کی شکل میں موجود ہے، اور جس فرعون کے گھر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پرورش پائی تھی اس فرعون کا نام رامسیس ثانی ہی تھا، مطلب وہ یہی فرعون تھا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تھے تب یہ فرعون بوڑھا ہو چکا تھا، اور اس نے اپنے بیٹے کو اپنی حکومت کا شریک بنایا جس کا نام تھا منفتح۔ کسی ایک روایت میں ملتا ہے کہ رامسیس فرعون کے 150 بچے تھے، 150 اولادیں تھیں، اور یہ جو منفتح تھا جس کو اپنی حکومت میں شریک کیا یہ 13ویں نمبر والا بچہ تھا۔ اور دوسرا فرعون وہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت ملی تو وہ اسلام کی دعوت لے کر اس فرعون کے پاس گئے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ بنی اسرائیل کی رہائی کا مطالبہ بھی لے کر گئے تھے۔ وہ بنی اسرائیل قوم جس کو اس فرعون نے اپنا غلام بنا کے رکھا ہوا تھا، ان کے اوپر طرح طرح کے مظالم کرتا تھا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام جس فرعون کے پاس اسلام کی دعوت لے کر گئے تھے یہی وہ فرعون ہے جو بحر احمر میں مطلب ریڈ سی میں غرق ہوا تھا۔ تاریخ لکھنے والوں کا خیال ہے کہ جو پہلا فرعون تھا جس کا نام رامسیس تھا اس کا دور حکومت 1225 قبل مسیح سے 1292 قبل مسیح تک رہا، اور دوسرا فرعون جس کو اللہ تعالیٰ نے بحر احمر میں غرق کیا تھا وہ اصل میں رامسیس کا بیٹا منفتح ہی تھا۔ مطلب یہاں پر بات کھل کر سامنے آتی ہے کہ پہلا فرعون رامسیس کے دور میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پرورش پائی، اور دوسرا فرعون جو کہ رامسیس کا ہی بیٹا تھا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت ملی تو وہ اسلام کا پیغام لے کر منفتح کے پاس گئے اور اس نے بات ماننے سے انکار کر دیا، اور یہی منفتح تھا جو سمندر کے اندر غرق ہو گیا۔ لیکن یہاں سے تاریخ میں اختلاف پیدا ہوتا ہے کہ اسرائیلی تاریخ کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تاریخ وفات 1272 قبل مسیح ہے، لیکن یہ صرف خیالات کی بنیاد پر ہے۔ مصر کی تاریخ کے لحاظ سے، عیسوی کی تاریخ کے لحاظ سے اور اسرائیلیوں کی تاریخ کے لحاظ سے یہ حساب لگانا بہت مشکل ہے۔ رامسیس فرعون جو کہ منفتح کا باپ تھا وہ 19ویں حکمران خاندان کا تھا جس کا باپ شاہ سیتی تھا، مطلب شاہ سیتی کا بیٹا رامسیس اور رامسیس کا بیٹا منفتح۔ اس رامسیس نے 67 سال حکمرانی کی ہے اور اس کی عمر 110 سال کی تھی۔ رامسیس کی بیماری حد سے بڑھ جانے کی وجہ سے یہ ایک فطری موت مرا تھا، یہ نہایت ہی کمزور ہو گیا تھا، لیکن اس کا بیٹا منفتح بحر کلزم میں غرق ہوا، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ 19ویں صدی کے آخر میں باب الملوک وادی کی کھدائی کی جا رہی تھی۔ اس کھدائی کے دوران ایک لاش ملتی ہے، اور اس لاش کے بارے میں جب ریسرچ کی جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ اصل میں رامسیس کی ہی لاش ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ آج جو مصر کے عجائب گھر میں لاش محفوظ ہے وہ اصل میں رامسیس کی ہی لاش ہے۔ لیکن تاریخ آج بھی کنفیوز ہے، ان کو صحیح طریقے سے پتہ نہیں چل پا رہا کہ جو لاش مصر کے عجائب گھر میں پڑی ہوئی ہے وہ لاش رامسیس کی ہے یا اس کے بیٹے منفتح کی ہے۔ اصل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 2 فرعونوں کا سامنا ہوا تھا۔ پہلا فرعون جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے اور پرورش پائی، اور دوسرا فرعون جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت ملی اور اسلام کا پیغام لے کر اس فرعون تک گئے، لیکن اس نے بات نہیں مانی، غرور کیا، تکبر کیا، اور آخر میں میرے ہم عزیز دوستو ہم اس سمندر کے بارے میں بات کر لیتے ہیں جس سمندر میں یہ فرعون غرق ہوا تھا۔ اس سمندر کو بحر احمر بھی کہتے ہیں، بحر کلزم بھی کہتے ہیں، اور انگلش میں ریڈ سی بھی کہتے ہیں۔ بحر احمر 4,50,000 مربع کلومیٹر پر پھیلا ہوا ہے۔ بحر احمر کا پانی دنیا کے نمکین ترین پانیوں میں سے ایک ہے۔ ریڈ سی کو اردو میں سرخ سمندر کہتے ہیں، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ یہ سارا کا سارا سمندر اب سرخ ہے، اس وجہ سے اسے سرخ سمندر کہا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ موسموں کی تبدیلیوں کی وجہ سے سمندر کے اوپر والی سطح کے اوپر سائنو بیکٹیریا وغیرہ جمع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے سمندر کا کلر ریڈ معلوم ہوتا ہے، اس وجہ سے اس کو ریڈ سی کہا جاتا ہے۔ تاریخ میں پہلی بار مصر کے لوگوں نے بحر احمر میں سفر کرنے کی کوشش کی تھی۔ بائبل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ کنیز کے بیٹے کے طور پر بیان کیا جاتا ہے کہ وہ عورت جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو صندوق سمیت سمندر سے اٹھایا تھا وہ فرعون کی کنیز تھی، لیکن قرآن کے مطابق وہ فرعون کی بیوی حضرت آسیہ علیہ السلام تھی۔ تو میرے ہم عزیز دوستو یہ تھے وہ چند فرعون کے بارے میں ضروری حقائق جو کہ بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ کچھ لوگ شخصیت کی بنیاد کے اوپر ایک آدمی کو فرعون سمجھتے ہیں، حالانکہ فرعون صرف اور صرف مصر کے بادشاہ کا لقب تھا۔ اصل میں فرعونوں کے نام شاہ سیتی، رامسیس اور منفتح جیسے تھے۔ باقی آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ابھی تک آپ نے اگر اصحاب کہف والی ویڈیو نہیں دیکھی تو وہ ویڈیو ضرور واچ کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، میں ملوں گا آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔